अस्सलामुअलैकुम। मुसलमान होने के नाते हम सब का फ़र्ज़ है, चाहे वो मर्द हो या औरत, हम बिस्तरी के कुछ ऐसे मसाइल जिनका हर मुसलमान मर्द और औरत को पता होना लाजमी है। अगर हमें पता नहीं होगा तो हमारा जिस्म पाक नहीं होगा। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करना। हो सकता है आपके एक शेयर करने से किसी का भला हो जाए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि जब किसी भी ज़ौजा मुतहरा की आँख में दर्द होता, आँख दुखती, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे हम बिस्तरी ना करते जब तक तंदुरुस्त ना हो जाते। इस हदीस से ये मालूम होता है कि जब मियाँ या बीवी में से कोई बीमार हो, किसी के सर में दर्द हो या किसी को बुखार हो, तो उस सूरत में हम बिस्तरी ना करना बेहतर है। अगर गुस्ल वाजिब हो तो इस हालत में निकला पसीना पाक है, इसलिए नापाकी में जो कपड़े पहने हुए हैं गुस्ल करने के बाद वही कपड़े दोबारा पहन कर नमाज पढ़ सकते हैं, अगरचा पसीना लगा हो। जिन दिनों बीवी को हैज़ या नफास की नापाकी हो, उन दिनों में बीवी के नाफ से घुटनों तक नंगी हालत में फ़ायदा लेना जायज़ नहीं। बीवी को नाफ से घुटनों तक कपड़ा पहना हुआ हो, बाकी जिस्म नंगा हो तो दुरुस्त है। मियाँ बीवी एक दूसरे की शर्मगाह को देख सकते हैं, लेकिन ना देखना बेहतर है। अपनी या दूसरे की शर्मगाह नंगी हालत में देखने से वज़ू नहीं टूटता। अगर दूसरे की नंगी शर्मगाह देख लें तो एहतियातन दोबारा वज़ू कर लेना बेहतर है। सुहाग रात हो या कोई और रात, आपने हम बिस्तरी की है या नहीं की है, इस बारे में ना मियाँ किसी से जिक्र करे और ना ही बीवी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मियाँ बीवी एक दूसरे के लिबास हैं। कोई नहीं चाहता कि उसके बदन से चादर हटाए। मतलब ये कि मियाँ बीवी के दरमियान खलवत की बातें दोस्तों को बतलाने से मना फरमाया है और नापसंदीदा करार दिया है। हैज़ के दिनों में हम बिस्तरी करना गुनाह कबीरा है। हैज़ के दिनों में मर्द की शहवत कंट्रोल से बाहर हो जाए तो बीवी अपने शौहर की मुश्तजनी कर सकती है, लेकिन मर्द खुद अपने हाथ से मुश्तजनी ना करे। अपने हाथों से मुश्तजनी करना गुनाह है। शर्मगाह को हाथ लगाने से वज़ू नहीं टूटता। शहवत आने की सूरत में शर्मगाह से पानी की तरह सफ़ेद लेसदार कतरे निकल आते हैं। इसको मज़ी कहा जाता है। इससे सिर्फ वज़ू टूट जाता है, दोबारा करें, गुस्ल वाजिब नहीं होता। मर्द को अंजाल के फ़ौरन बाद नहीं हटना चाहिए, बल्कि कुछ देर तक वहीं ठहरा रहे ताकि बीवी भी मंजल हो जाए, क्योंकि बाज़ औरतों का अंजाल देर से होता है। मियाँ बीवी एक दूसरे की ज़बान को चूस सकते हैं, शरन इसमें कोई हर्ज नहीं। बीवी की अगली या पिछली शर्मगाह में उंगली डालना दुरुस्त नहीं, इससे एहतराज करना बेहतर है। शर्मगाह के अलावा बाकी पूरे बदन पर बोसा देने में कोई हर्ज नहीं। बीवी को हैज़, नफास और कोई बीमारी ना हो और कोई मजबूरी भी ना हो, उसके बावजूद हम बिस्तरी से मना करें और शौहर को शहवत का गलबा हो तो बीवी से ज़बरदस्ती हम बिस्तरी करना जायज़ है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई मर्द जानवरों की तरह अपनी बीवी पर ना टूट पड़े, बल्कि उसको चाहिए कि पहले बोसो किनार और आहिस्ता आहिस्ता बातचीत से आमादा करे, यानी इब्तदा में बोसो किनार और प्यार मोहब्बत के बगैर जानवर की तरह डायरेक्ट उज़्व दाखिल ना करे। समझदार बच्चे करीब में सोए हुए हों तो उस जगह हम बिस्तरी ना करें, बल्कि कमरे के अंदर हैं तो बाहर जाकर करें, अगर बाहर हैं तो अंदर जाकर हम बिस्तरी करें, या अगर कोई दूसरा कमरा खाली है तो वहाँ जाकर हम बिस्तरी करें।
میاں بیوی کا ایک دوسرے کی شرمگاہ اور بدن کو چھونا، ہاتھ پھیرنا جائز اور درست ہے۔ ایک دوسرے کی بدن کو ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ اگر شوہر کو بار بار ہم بستری کرنے کا تقاضا ہو اور بیوی کی برداشت سے باہر ہو یا اس کی صحت کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہو تو شوہر کو بیوی کی برداشت سے زیادہ ہم بستری کرنا جائز نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب مرد اپنی بیوی کو ہم بستری کے لیے بلائے اور بیوی آنے سے انکار کر دے اور شوہر نے اسی طرح ناراضگی کی حالت میں رات بسر کی تو فرشتے اس عورت پر صبح تک لعنت بھیجتے رہتے ہیں۔ بحوالہ مشکات شریف 280۔ ایک بار ہم بستری کرنے کے بعد دوبارہ ہم بستری کا ارادہ ہو تو دوبارہ ہم بستری سے پہلے غسل کرنا بہتر ہے۔ غسل نہ کرے تو وضو کرے، اگر وضو بھی نہ کرے تو کم از کم پیشاب کر کے عضو دھو لے۔ ایسا نہ بھی کرے تو بھی عضو دھوئے بغیر دوبارہ ہم بستری کرنا جائز ہے۔ مرد اپنی منی عورت کے رحم کے اندر نہ ڈالے یعنی عزل کرے، فیملی پلاننگ کی وجہ سے یا رزق کی تنگی کی وجہ سے تو یہ جائز نہیں۔ اگر ایسی کوئی سوچ بھی نہیں اور کوئی مجبوری بھی نہ ہو تو ایسے خام خواہ میں عزل کرنا مکروہ ہے۔ اگر کوئی مجبوری ہو، بچے چھوٹے ہوں یا بیوی کی کوئی مجبوری ہو، صحت کا مسئلہ ہو تو آپ بیوی کی اجازت سے عزل کر سکتے ہیں۔ شوہر اپنی بیوی کے پستان کو چوم سکتا ہے، چوس سکتا ہے۔ اگر پستان سے دودھ آنے کا گمان ہو تو پھر ایسا نہ کرے، یعنی چونچوں کو منہ میں نہ ڈالے، اس سے دودھ مرد کے حلق میں جانے کا خدشہ ہے اور بیوی کا دودھ پینا حرام ہے۔ اگر منہ میں بیوی کا دودھ چلا جائے تو اس کو تھوک دے۔ اگر بیوی کا دودھ شوہر کے پیٹ میں چلا گیا تو اس سے نہ نکاح ٹوٹے گا اور نہ ہی شوہر بیوی کا بیٹا بن جائے گا، البتہ حرام پینے کے گناہ سے توبہ کرنا لازم ہے۔ اگر کوئی بچہ جس کی عمر 2.5 سال یعنی 30 ماہ سے کم ہے، وہ بچہ اپنی ماں کے علاوہ جس عورت کا دودھ پیے گا وہ عورت اس بچے کی رضاعی ماں بن جائے گی۔ جب اس بچے کی عمر 2.5 سال یعنی 30 ماہ سے 1 دن بھی اوپر ہو جائے تو اب کسی بھی عورت کا دودھ پلانا حرام ہے، اور اب اگر وہ کسی بھی عورت کا دودھ پیے گا تو وہ اس کی ماں نہ بن جائے گی۔ ہم بستری سے فراغت کے بعد دونوں کو پیشاب کر لینا چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہم بستری کے بعد پیشاب کرنا بہتر ہے، ورنہ لا علاج مرض پیدا ہوگا۔ طب کی کتابوں میں لکھا ہے کہ بعض وقت منی کا قطرہ پیشاب کی نالی میں اٹکا رہ جاتا ہے تو سوزش و زخم پیدا ہونے کا خطرہ ہے۔ شوہر جب بیوی کو ہم بستری کے لیے بلائے اور بیوی کا ہم بستری برداشت کرنے کے طاقت کے باوجود ٹال مٹول کرنا جائز نہیں، اگرچہ دوسری یا تیسری مرتبہ کیوں نہ ہو۔ مزی اور منی بھی پیشاب کی طرح نجاست غلیظہ ہیں، کپڑے کو لگ جائے تو کپڑا ناپاک ہو جائے گا، جہاں پر نجاست لگ جائے تو اس حصے کو دھو کر پاک کرنا واجب ہے۔